बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द डॉक्टर यासिर अल्ताफ़ यूट्यूब चैनल। आज़ाद जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़ेर एहतमाम कुछ अर्सा पहले सेकेंडरी स्कूल टीचर्स के तहरीरी इम्तहानात मुनक्कद हुए थे और अब कुछ स्पेशलाइजेशंस की शार्ट लिस्टिंग मुकम्मल हो चुकी है। जो उम्मीदवारान शार्ट लिस्ट हुए हैं उनको मुबारकबाद, जो इस दफ़ा शार्ट लिस्ट नहीं हुए बेटर लक नेक्स्ट टाइम, और जिन स्पेशलाइजेशंस की शार्ट लिस्टिंग स्टिल होना है गुड लक टू ऑल ऑफ देम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे PSC के ज़ेर एहतमाम सेकेंडरी स्कूल टीचर्स के इंटरव्यू के बारे में। इस सिलसिले में मैंने रब्ता किया है चंद उन लोगों से जो इससे पहले साबका पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तहानात के नतीजे में सेकेंडरी स्कूल टीचर्स की फ़ाइनल सिलेक्शन में जगह बनाने में कामयाब रहे और अब माशाअल्लाह मुख्तलिफ स्कूलों में सर्व कर रहे हैं। तो उनकी मदद से आज कुछ प्रैक्टिकल टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोगों से इंशाल्लाह मैं शेयर करने जा रहा हूं, जो आप अपने इंटरव्यू के लिए भी कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन उससे भी पहले जो चीज़ आम है, या एटलीस्ट मेरे नज़दीक जो किसी भी काम से पहले एक प्री रिक्विजिट है, वो है पॉजिटिविटी, नेक नियति और दुआ। अगर आपकी सोच मस्बत है, आप किसी का बुरा नहीं चाहते और आपको दुआ की ताकत हासिल है जो आप अपने लिए खुद करते हों या किसी दूसरे के दिल से आपके लिए निकल रही हो, तो यकीन जाने आप दुनिया के बड़े खुशकिस्मत इंसान हैं। लिहाजा इस इंटरव्यू से कबल भी खुद भी दुआ करें अपने हक़ में, अपने बड़ों से, बुज़ुर्गों से, अपने वालिदैन से भी नेक ख्वाहिशात लें, अपने उस्ताज़ा से दुआएं करवाएं। अब हम आते हैं उन टिप्स एंड ट्रिक्स की तरफ जो मैंने आपसे शेयर करनी है फर्दर। नंबर 1 इज़ आउटलुक एंड ड्रेसिंग। अकॉर्डिंग टू द गाइडेंस प्रोवाइडेड बाई द एक्सपीरियंस पीपल, जिनसे मैंने राय ली है आज की इस वीडियो के लिए, वो है आपकी आउटलुक, आपकी ड्रेसिंग या आपका जो आउटलुक है। जाहिर है अब आप इस इंटरव्यू में आप टीचर के लिए उम्मीदवार हैं, तो आपकी ड्रेसिंग भी एज अ टीचर होना चाहिए। कासिम अली शाह साहब इस हवाले से बड़ी मज़े की एक बात करते हैं कि आप जिस काम के लिए भी अपने आप को लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहे हैं, अपना गेटअप भी, अपनी आउटलुक भी उसी तरह की बनाएं। यानी कि अगर आप टीचिंग के लिए जा रहे हैं तो आपकी आउटलुक भी एक टीचर वाली होनी चाहिए। लाजमी नहीं है कि आप नया पेंट कोट ही खरीदेंगे, लेकिन मोस्ट डिसेंट ड्रेस जो एट दैट पर्टिकुलर डे आपको अवेलेबल है वही आप पहन के जाएं। द सेकेंड इज़ कॉन्फिडेंस एंड बॉडी लैंग्वेज। आपको ये अच्छी तरह मालूम है कि आप जितने भी उम्मीदवारान इंटरव्यू के लिए बुलाए गए हैं, आप सबको सब्जेक्ट कमांड हासिल है। यू आर द फ्यू टॉपर्स इन योर डिस्ट्रिक्ट कोटा, और जिस भी कोटा के लिए आपने अप्लाई किया है उसमें जो चंद टॉपर्स होते हैं, जाहिर है वही इंटरव्यू के लिए बुलाए जाते हैं। सो सब्जेक्ट कमांड के ऊपर किसी को भी शक नहीं है आपके हवाले से। लेकिन जो असल चीज़ जो आपकी चेक होनी है, दैट इज़ योर कॉन्फिडेंस लेवल। और कॉन्फिडेंस किस तरह से आता है? बाय ट्रस्टिंग इन अल्लाह। आप अमलन ये बात अपने साथ बांध लें कि जो भी होगा हमारे लिए बेहतर होगा। अगर हम सिलेक्ट हो जाते हैं तो इंशाअल्लाह इजहार तशक्कुर करेंगे और हक सच के साथ अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगे, और खुदा न खास्ता अगर इस दफ़ा रह भी जाते हैं तो नेक्स्ट टाइम फिर और मेहनत के साथ दोबारा आएंगे। क्योंकि एक बात तो तय है कि हर आसामी के लिए किसी एक ने ही सिलेक्ट होना है, और बिलफर्ज अगर हर आसामी के लिए नॉलेज कंटेंट 2-3 लोगों का बराबर भी महसूस हो रहा हो, तो उनका जो फैसला कुन मार्का है वो उनके लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस के लिहाज से होगा। नाउ लेट्स टॉक अबाउट सब्जेक्ट कमांड। जाहिर है आप जिस भी आसामी के लिए आप इंटरव्यू दे रहे हैं, उस सब्जेक्ट के ऊपर उसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे आपको ग्रिप होनी चाहिए, जो कि होती तो है, लेकिन अगेन वही बात आती है कि आप उसे एक्सप्रेस कर पाते हैं या नहीं। अब ये एक बहुत वास्ट टॉपिक है, इसको इस एक वीडियो में समाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए डिफरेंट तरह के क्वेश्चंस होंगे। मसलन हम बात करते हैं बायोलॉजी के सेकेंडरी स्कूल टीचर के इंटरव्यू की, जो अगले कुछ दिनों में इंशाल्लाह मुतवक्के है। तो उसमें आपसे बायोलॉजी की किसी ब्रांच के बारे में डेफिनेशन पूछी जा सकती है, या उसका कोई बेसिक कॉन्सेप्ट पूछा जा सकता है, या बायो वालों ने चूँकि केमिस्ट्री भी पढ़ाना होती है तो किसी केमिकल रिएक्शन, सिंपल सा केमिकल रिएक्शन दे के उसकी इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए कहा जा सकता है,
یا پریکٹیکلز کی اگر بات کریں تو پریکٹیکل پہ بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے. کسی ٹیسٹ کی کیمسٹری کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے پریکٹیکل کی اگر بات کریں. تو مقصد یہ ہے کہ آپ کو اپنے سبجیکٹ کے بیسک کانسیپٹس آنے چاہیے. دا نیکسٹ ان دا لائن از پیڈاگوجی. میں نے جتنے بھی لوگوں سے بات کی ہے انٹرسٹنگلی ان میں سے اکثر کا یہی کہنا تھا کہ پیڈاگوجی اسٹینڈز موسٹ امپارٹنٹ ان آور نالج کنٹینٹ. مثلاً ہم سے یہ کوشچن پوچھا جا سکتا ہے واٹ از یور ٹیچنگ فلاسفی. اب اس میں ہم ان ویلیوز ان بلیفز کے بارے میں بتا سکتے ہیں جس کے اوپر ہمارا ٹیچنگ ماڈل کھڑا ہوتا ہے. یا ہم کسی آئیڈیل کی بھی اگزامپل دے سکتے ہیں کہ وہ فلاں شخص یہ طریقہ اپناتے ہیں اور وہ بڑے سکسیزفل ہیں ٹیچنگ میں، لہٰذا میں انہی کے طریقے کو استعمال کرتے ہوئے ٹیچنگ کو جاری رکھنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں. اس کے علاوہ آپ جو بی ایڈ کے اندر ڈفرینٹ تھیوریز پڑھتے ہیں ٹیچنگ کے حوالے سے اس کا بھی پوچھا جا سکتا ہے. پھر آپ سے کلاس ڈسپلن مینٹین کرنے کے حوالے سے پوچھا جا سکتا ہے. عملاً کوئی اگزامپل دے کے آپ کا بیہیویئرل انٹرویو بھی کیا جا سکتا ہے کہ یعنی اگر اسٹوڈنٹس میں لڑائی ہو جاتی ہے تو اس کو آپ کیسے ٹیکل کریں گے، یا آپ کی کلاس کنٹرول اسٹریٹجی کیا ہوگی. اس طرح سے پیڈاگوجی کے حوالے سے ڈفرینٹ کوسچنز پوچھے جا سکتے ہیں اور ہر کسی کا ان پیڈاگوجی کے جو ریلیٹڈ کوسچنز ہوتے ہیں اس سے ہر کسی کا ڈفرینٹ آنسر ہو سکتا ہے. لہٰذا میں ون بائی ون ان آنسرز کو یہاں ڈکٹیٹ نہیں کروں گا. پھر اگر آپ بتاتے ہیں کہ آپ کا سابقہ ٹیچنگ ایکسپیرینس بھی موجود ہے تو آپ سے یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ نے ڈیورنگ یور ٹیچنگ ایکسپیرینس کون سی خامیاں پائیں ہمارے تعلیمی نظام میں اور آپ کیا رول پلے کر سکتے ہیں امپرومنٹ کے لیے. دا نیکسٹ از یور ایم فل ریسرچ ایکسپیرینس. ظاہر ہے یہ صرف ان کے لیے ہے جنہوں نے ایم فل میں ریسرچ کی ہے اور ان کے پاس ایم فل کی ڈگری ہے، تو ان سے ایم فل کے ریسرچ ٹاپک کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے. یا اس کے حوالے سے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ اپنے ریسرچ ایکسپیرینس کو اسٹوڈنٹس کی بہتری کے لیے کس طرح سے استعمال کریں گے، آپ اسٹوڈنٹس کی لرننگ کیپیسٹی انہانس کرنے کے لیے اپنے ریسرچ ایکسپیرینس سے کیسے مدد لیں گے. پھر اس کے بعد ایس ایس ٹی کے انٹرویو کا ایک اور بڑا اہم حصہ ہوتا ہے وہ ہے جنرل نالج، اور اس حوالے سے ہم اس کو بے شمار حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. مثلاً اسلامیات، کرنٹ افیئرز، پاک افیئرز، اس کے علاوہ کشمیر سٹڈیز میں سے کوسچن پوچھے جاتے ہیں. ہمارے جو حالیہ یا سابقہ وزرائے کرام، وزرائے اعظم صدور ہیں یا چیف جسٹس ہیں، یا اس کے علاوہ پھر آرمڈ فورسز کے سروسز چیفز ہیں، ان کے حوالے سے کوئی کوسچن ہو سکتا ہے. یا پھر ہمارا اسلامیات کا بنیادی نالج بھی چیک کیا جا سکتا ہے. مثال کے طور پہ حضور علیہ السلام کی جو ہجرت مدینہ تھی اس کے واقعات، یا انہوں نے پہلا پڑاؤ کہاں پہ کیا اور پہلی مسجد کون سی تھی اسلام کی. اس طرح سے بے شمار کوسچنز بن سکتے ہیں. پھر خلفائے راشدین رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگی سے، حیات مبارکہ سے، یا ان کے دور خلافت میں سے کوسچن پوچھے جا سکتے ہیں. مثلاً کسی خلیفہ راشد کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور خلافت کتنا تھا، مدت کتنی تھی خلافت کی، یا اسی طرح کا کوئی اور کوسچن بھی پوچھا جا سکتا ہے. کل ملا کے عموماً یہ انٹرویو 15 سے 20 منٹ کا ہوتا ہے، اور اس میں جو سب سے بنیادی چیز ہے وہ ہے آپ کا کانفیڈنس لیول. اچھا، ایک اور بنیادی سوال جو سب سے پہلا سوال ویسے ہوتا ہے، ہاؤ ٹو انٹروڈیوس یور سیلف. اس حوالے سے میں انشاءاللہ ایک نیکسٹ فیو ڈیز میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا، کیونکہ تھوڑا سا تفصیلاً آپ کو کچھ چیزیں پتہ ہونی چاہیے. تھینک یو ویری مچ. آج کے لیے اتنا ہی. السلام علیکم.